स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम सभी पढ़ेंगे इंतज़ार हुसैन के बारे में। तो यह है 1925 से 2016। इंतज़ार हुसैन की पैदाइश उत्तर प्रदेश के ज़िला बुलंदशहर के कस्बा डिबाई में हुई। उन्होंने इब्तिदाई तालीम घर पर हासिल की। इंतज़ार हुसैन की पैदाइश कहाँ हुई? ज़िला बुलंदशहर के कस्बा डिबाई में हुई और उन्होंने इब्तिदाई तालीम यानी कि शुरू की तालीम घर पर ही हासिल की। उन्होंने इब्तिदाई तालीम घर पर हासिल की। हापुड़ से हाई स्कूल और मेरठ कॉलेज से उर्दू में एमए की सनद हासिल की। तो एमए की सनद इंतज़ार हुसैन ने कहाँ से हासिल की? हापुड़ से। तक़सीम के बाद एमए की सनद हासिल की और तक़सीम के बाद वो लाहौर चले गए और वहीं उनका इंतकाल हुआ। इंतज़ार हुसैन मुमताज़ अफसाना निगार और नाविल निगार थे। वो एक मारूफ मज़मून निगार भी थे। उनके अफसानों में दस्तानवी फ़िज़ा मिलती है। उन्होंने असातीरी रवायत को भी असरी तनाजुर में पेश किया है। कदीम रवायात, कदीम यानी कि पुरानी रवायात और लोक कहानियों के असरात पुर इसरारियत, अलामती अंदाज, तारीख़ी व असातीरी किरदारों और मौज़ूआत का इस्तेमाल उनके अफसानों की इम्तियाज़ी खुसूसियात हैं। उनका पहला अफसाना क़य्युमा की दुकान और पहला अफसानवी मजमुआ गली कूचे था। उनका पहला मजमुआ गली कूचे था। इसके बाद उनकी कई मजमुए कंकरी, आखिरी आदमी, शहर अफसोस, ख़ीमे से दूर, खाली पिंजरा और शहरज़ाद के नाम वग़ैरह के नाम से शाये हुए। उनका पहला अफसाना क्या था? क़य्युमा की दुकान और पहला अफसानी मजमुआ गली कूचे था। चांद, गहन, बस्ती, दिन और दास्तान, तज़किरा और आगे समंदर है उनके मशहूर नाविल हैं। इंतज़ार हुसैन ने कई किताबों के तर्जुमे भी किए हैं। हकीम अजमल ख़ां की सवाने हयात अजमल आज़म के नाम से लिखी है। उनके तनक़ीदी मज़ामीन का मजमुआ अलामतों का ज़वाल और कालमों का मजमुआ ज़र्रे के नाम से शाये हुए हैं। अफसाना मानूस अजनबी उनके अफसानवी मजमुए शहरज़ाद के नाम में शामिल हैं। मानूस अजनबी, इसके राइटर हैं इंतज़ार हुसैन। तो चलिए पढ़ते हैं मानूस अजनबी। मानूस अजनबी का मतलब है मानूस यानी कि जाना पहचाना और अजनबी यानी कि नावाकिफ़ या गैर मालूम शख्स। तो चलिए पढ़ते हैं मानूस अजनबी। मेरे इरादे का इसमें ऐसा कोई दखल नहीं था, बस महफिल खुद ब खुद ही आरास्ता होती चली गई। मैंने इस घर में आकर अगर बरामदे में बैठकर नाश्ता करना शुरू किया था तो इसकी वजह सिर्फ इतनी थी कि सामने सहन में एक अमरूद का दरख्त खड़ा था। सहन यानी कि आंगन में अमरूद का दरख्त खड़ा था। करीब ही मैंने एक क्यारी भी बनाई थी। करीब यानी कि पास में ही एक क्यारी भी बनाई थी जिसमें मुख्तलिफ पौधे लगाए थे। करीब ही मैंने एक क्यारी भी बनाई थी जिसमें मुख्तलिफ पौधे लगाए थे यानी कि तरह तरह के पौधे लगाए थे। जब फूल आते थे तो ये पौधे बहुत भले लगते थे यानी कि जब फूल आते थे तो ये बहुत ही भले अच्छे लगते थे। आँखों में ठंडक और दिल में तरावत उतरती महसूस होती थी। तो बस मुझे अच्छा लगता था कि सुबह खुली फ़िज़ा में बैठकर नाश्ता करूं और अखबार पढूं। फितरत से रिश्ता कायम करने वाले तो खाली एक पौधे के वसीले से भी रिश्ता कायम कर लेते हैं और यहाँ तो पौधों के सिवा एक हरा भरा अमरूद का पेड़ भी था यानी कि पौधे भी थे और उसके अलावा एक अमरूद का पेड़ भी था। मानूस अजनबी ये एक अफसाना है और इसको इंतज़ार हुसैन साहब ने लिखा है। इस अफसाने में एक ऐसे शख्स का जिक्र किया गया है जो एक अजनबी से मिलता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इसे महसूस होता है कि इसके लिए मानूस और करीब होता
جا رہا ہے۔ اس کہانی میں یا اس ناول میں، اس افسانے میں تنہائی، یادوں، انسانی تعلقات اور اپنے من کے احساسات کو بیان کیا گیا ہے۔ انتظار حسین نے نہایت سادہ مگر گہرے انداز میں یہ دکھایا ہے کہ بعض اوقات یعنی کہ بعض وقت اجنبی لوگ بھی دل کے قریب ہو جاتے ہیں۔ چلیے آگے پڑھتے ہیں۔ مگر بہت جلد ایسا ہوا کہ میرے ناشتے کے وقت میں ایک چڑیا نے میرے آس پاس منڈلانا شروع کر دیا۔ میں نے ایک دو دفعہ ازراہ مروت تو اس کے کچھ ریزے میز کے قریب فرش پر بکھیر دیے، بس وہ ہل گئی اور مجھ سے بے تکلف ہوتی چلی گئی۔ اس کی دیکھا دیکھی ایک دو اور چڑیوں نے بھی میرے ارد گرد یعنی کہ میرے پاس منڈلانا شروع کر دیا۔ میں نے صرف ان چڑیوں کی آسانی کے لیے سہولت کی خاطر توس کے ریزے فرش پر ڈالنے کے بجائے امرود کے درخت کے سائے تلے یعنی کہ امرود کے پیڑ کے نیچے سائے تلے بکھیرنے شروع کر دیے۔ چڑیوں نے واقعی بہت سہولت محسوس کی، یعنی کہ انہیں بہت ہی کمفرٹیبل لگا۔ اب وہ زیادہ اطمینان کے ساتھ توس کے ریزے چگتی نظر آتی تھی، اور اب چڑیوں کی تعداد دیکھ کر میں نے ان کے راشن میں اچھا خاصا اضافہ کر دیا تھا۔ چڑیوں کی جو ہے تعداد یعنی کہ زیادہ چڑیاں آنے لگی۔ اب ان کی تعداد جو ہے دیکھ کر انہوں نے ان کے راشن یعنی کہ جو بھی انہیں دانا پانی دیا جاتا تھا ان کی کوانٹٹی بڑھا دی، ان کے راشن میں اچھا خاصا اضافہ کر دیا۔ یہ اضافہ مجھے اس لیے بھی کرنا پڑا کہ اب بلبلوں کا ایک جوڑا بھی یہاں آ پہنچا تھا اور ان چڑیوں کے دانے دنکے میں حصہ دار بن گیا تھا۔ پھر میں نے یہ سوچ کر کہ آخر کھانے کے بعد پانی کی بھی تو طلب ہوتی ہوگی، کھانا کھانے کے بعد پانی کی بھی تو ضرورت ہوتی ہوگی، طلب لگتی ہوگی، محسوس ہوتا ہوگا کہ ہمیں پانی چاہیے، تو درخت تلے ایک کنڈا رکھ دیا جو مستقل پانی سے لبریز رہتا۔ لبریز یعنی کہ بھرا ہوا، جو ایک کنڈا رکھا تھا وہ مستقل یعنی کہ پرماننٹ پانی سے بھرا ہوا رہتا۔ اب کسی صبح میں یہ منظر دیکھتا کہ چڑیا ایک ایک کر کے کنڈے میں غوطے لگا رہی ہیں۔ رفتہ رفتہ یعنی کہ دھیرے دھیرے مجھے اندازہ ہوا کہ ہفتے عشرے میں ایک دو دن ایسے بھی آتے ہیں جب چڑیاں باجماعت اسنان کرتی ہیں، یعنی کہ جماعت کے ساتھ گروپ بنا کر اسنان کرتی ہیں۔ اب کبھی کبھی ایک فاختہ بھی یہاں اتر آتی تھی، مگر اسے چڑیوں کے دانے دنکے سے کوئی غرض نہیں تھی، وہ تو بس پانی کے ایک دو گھونٹ لیتی، ارد گرد پھیلی ہوئی گھاس میں تھوڑی چہل قدمی کرتی اور اڑ جاتی، یعنی کہ چہل قدمی کرتی، گھومتی پھرتی اور گھاس میں چہل قدمی کرتی، گھاس میں ادھر ادھر پھرتی اور اڑ کر چلی جاتی۔ میں نے سوچا کہ فاختہ شاید توس کے ریزے اور روٹی کے ٹکڑوں سے مانوس نہیں ہے، باجرہ اگر ہو تو شاید یہ چگنا پسند کرے گی، سو میں نے تھوڑے سے باجرے کا اہتمام کیا، یعنی کہ تو میں نے باجرہ بھی لایا، باجرہ لے آ کر رکھا، مگر فاختہ نے باجرے سے بھی بے نیازی برتی، یعنی کہ باجرے کو بھی نہیں چگا۔ اس نے جیسے طے کر لیا تھا کہ یہاں آ کر بس پانی پینا ہے۔ اس نے تو ایسا لگ رہا تھا جیسے کہ اس نے تو یہ طے کر لیا ہے، یہ فکس کر لیا ہے کہ یہاں آ کر بس مجھے پانی پینا ہے، کھانے دانے میں شرکت نہیں کرنی ہے، کھانا دانا نہیں کرنا ہے۔ تو باجرے کو چڑیوں نے بھی منہ نہیں لگایا، وہ روٹی، پراٹھے اور توس کے ریزے سے اتنی مانوس ہو گئی تھی کہ اب انہیں باجرہ جیسی روکھی سوکھی غذا بالکل پسند نہیں آتی تھی۔ پھر ایک کڑسل کے جوڑے نے یہ گھر دیکھ لیا، عین اسی وقت جب میں روٹی کے یا توس کے ریزے بکھیر چکتا تو وہ دو گڑسلیں
उड़ती उड़ती आती, फिर मुंडेर पर बैठकर गर्दोपेश का जायज़ा लेती। मुंडेर यानी कि दीवार की जो मुंडेर होती है उस पर आकर बैठती और मुंडेर पर बैठकर गर्दोपेश यानी कि आसपास का जायज़ा लेती। फिर नीचे उतर आती। उनकी आमद यानी कि उनके आने को शायद चिड़ियों ने पसंद नहीं किया। उनके होते हुए वो थोड़े बेआरामी महसूस करती, लेकिन सबसे ज़्यादा परेशान वो उस वक्त हुई जब एक गिलहरी उनके बीच आ धमकी, यानी कि जब उनके बीच में गिलहरी आ गई, आ धमकी, तो वो सबसे ज़्यादा परेशान उस वक्त हुए और उनके खाने दाने में शरीके गालिब बन गई, यानी कि वो उनके साथ जो है वो खाने लगी। ये गिलहरी एक सुबह अचानक नमूदार हुई। ये गिलहरी सुबह अचानक से ज़ाहिर आई। वो तेज़ी से अमरूद की शाखों के बीच से सरसराती हुई तने के सहारे नीचे उतरती और फौरन ही इधर उधर देखे बगैर मुंडेर मंड गई, यानी कि खाने लगी। चिड़ियों ने परेशान होकर उसे देखा और तितर बितर हो गई। जब गिलहरी वो खा रही थी तो चिड़ियाँ परेशान हो गई और उन्होंने देखा और वो फिर तितर बितर हो गई। खैर ये अच्छा हुआ कि जिस तेज़ी से वो आई थी उसी तेज़ी से वो रुखसत हो गई। फिर तो गिलहरी को चाट लग गई। यानी कि एक लत सी लग गई। उसने रोज़ाना शुरू कर दिया। किसने? गिलहरी ने रोज़ाना शुरू कर दिया और आंधी धांधी आती और खाने में जुट जाती। उन्हें रोज़ इतनी आदत पड़ गई कि वो रोज़ आती और बस खाने में जुट जाती। बेचारी चिड़ियाँ परेशान होकर तितर बितर हो जाती और फिर इससे जो है चिड़ियाँ परेशान हो जाती। मगर गिलहरी तो एक बेकरार रूह है, किसी भी जगह ख्वाह मन ख्वाह वो उसे कितनी ही मरगूब हो ज़्यादा देर तक टिक नहीं सकती। तबीयत में करार जो नहीं है। ये आई वो गई, मगर चंद घड़ियों में क्या क़यामत मचाती थी। चिड़ियों की सभा दरहम बरहम हो जाती थी। इस सभा को 2-2.5 दफ़ा एक कौवे ने भी दरहम बरहम किया। इसके जारहाना रवैये से चिड़ियाँ सहम जाती। जितनी देर वो वहाँ रहता चिड़ियों को खाने दाने के करीब नहीं आने देता था। मुझे कौवे की ये जारहाना रोश मतलब पसंद नहीं आई। मेरा तो ये भी रिश्तेदार ताल्लुक़ था, वो चिड़ियों से था ना कि उस काले कौवे से। उसके आते ही छड़ी लेकर खड़ा हो जाता। कौवे की हद तक तो मैंने चिड़ियों के जज्बात का पूरा एहतराम किया। उसे यहाँ कदम जमाने का मौका नहीं दिया, मगर गिलहरी के मामले में ये रवैया मैं इख्तियार नहीं कर सकता था। वो ऐसी वैसी मखलूक तो नहीं है। गिलहरी ने श्री रामचंद्र की आंखें देख रखी हैं। लंका की चढ़ाई के समय हिंदुस्तान और लंका के दरमियान जो पुल बना था उसकी तामीर में उसने हिस्सा लिया है। बंदरों ने उसके साथ जब बदसलूकी की थी तो उन्हें मुंह की खानी पड़ी। रामचंद्र जी ने उसकी दिलजोई की। उसकी पुश्त पर जो लहरिया बना हुआ है ये उन्हीं की उंगलियों के निशान हैं। उन्होंने प्यार से उसकी पीठ पर हाथ फेरा था और जिस तरह वो उकड़ू बैठ कर तो उसके रेज़े पंजों में पकड़ कर खा रही थी, उसे देखकर मुझे ख्याल आया कि उसके यहाँ ये आदमियत जो आई है वो भी रामचंद्र की सोहबत का फेज़ है। इस सोहबत में उसने ये सीखा कि तमीज़ की बात यही है कि जो खाओ हाथ में लेकर खाओ। सो ये सब बातें मेरे सामने थी। भला मैं कैसे उसे इस तरह धुतकारता जैसे कौवे को धुतकारा था।
मतलब ये है कि मुझे चिड़िया भी अजीज थी और गिलहरी भी। मतलब ये है कि मुझे चिड़िया भी अजीज थी और गिलहरी भी। सो मैं उन दोनों के बीच गैर जानिबदार हो गया। फिर जैसे चिड़ियों ने हालात से समझौता कर लिया, अब वो गिलहरी की आमद पर, यानी कि अब वो गिलहरी के आने पर पहले की तरह परेशान होकर तितर बितर नहीं होती थी, बस थोड़ा सरक जाती थी। उन्हें अंदाज़ा हो गया था कि इसे ज़्यादा देर यहाँ टिकना नहीं है, और वाकई इस तरह आई जैसे वो कोई ज़रूरी काम बीच में छोड़कर आई है और ज़रूरी काम यहाँ अंजाम देकर उल्टे पैरों चले जाना है। लपक झपक आई, जल्दी जल्दी थोड़े रेज़े पंजे में चुने, जल्दी जल्दी उन्हें खाया और ये जा और वो जा। जल्दी जल्दी थोड़े रेज़े पंजे से चुने, जल्दी जल्दी उन्हें खाया और ये जा और वो जा। शताबी आई शताबी गई, चिड़िया जो उसके आने पर परे हट जाती दोबारा आती और चुगने में मुनहमिक हो जाती। अमरूद के पेड़ में आखिर वो कौन सा खूकल था जिसमें ये गिलहरी रहती थी? मुझे तो कभी इसका पता चला नहीं। वो तो छलावा थी, छलावा। पत्तों में जाकर इस तरह सटकती थी कि पता भी ना चलता था पत्तों में जाकर इस तरह सटकती थी कि पता भी ना चलता था कि गई कहाँ। हाँ, सुबह के औकात ही में कभी कभी मुझे ऊपर आसमान की बुलंदियों में एक हरी लकीर तेजी से खींचती। हाँ, सुबह के औकात यानी कि हाँ, सुबह के वक्त, औकात यानी कि सुबह के वक्त ही में कभी कभी मुझे ऊपर आसमान की बुलंदियों में एक हरी लकीर तेजी से खींचती और गुजरती नजर आती। तोतों की ये कतार शोर मचाती, तेजी से गुजर जाती। या अल्लाह, ये कौन से बाग से आते हैं और कौन से बाग में जाकर उतरेंगे? बुलंदी में उड़ते हुए परिंदे मुझे हमेशा की दूसरी ही दुनिया की मखलूक नजर आए। बस यूं लगता है कि जैसे वो कहीं बुलंदियों ही में रहते हैं। अगर नीचे उतरते भी हैं तो किसी दूर की अक़लीम में, कोई ऐसी अक़लीम जो ज़मीन पर आसमान का टुकड़ा है, जिसकी झीलें आसमानी हैं और बाग मावराई शान रखते हैं। बुलंदियों में तेज़ी से गुजरती चहकती सब्ज़ डार को देखते हुए मुझे कभी ये ध्यान नहीं आया कि हमारे बरामदे में लटके हुए पिंजरे में एक तोता चहकता रहता था। हमारे बरामदे में लटके हुए पिंजरे में जो एक तोता चहकता रहता था, वो इसी डार से बिछड़ा हुआ परिंदा था। अच्छा, कहा वाकई वो परिंदा था। परिंदों वाली कौन सी बात उसमें रह गई थी? परिंदों को हम पिंजरों और काबकों में बंद करके अपने सांचे में ऐसा ढाल देते हैं कि फिर वो बेचारे परिंदे ही नहीं रहते। जब ही तो तोते पिंजरे से निकल भागने वाले तोते को अपनी डार में शामिल नहीं होने देते। मांसगंध उसे चोंचे मार मार कर घायल कर देते हैं। लो, मैं बहक कर किधर निकल गया? मैं क्या कह रहा था? हाँ, वो भी कभी कभार सुबह ही सुबह तोतों की डाल चहकती, शोर मचाती, तेजी से बाला ही बाला गुजर जाती थी। इसका मेरी तरसी हुई निगाहें उस वक्त तक ताक़ुब करती जब तक वो आंखों से ओझल न हो जाती थी। यानी कि वो आंखों से गायब, देखते ही देखते आंखों से गायब न हो जाती थी। साथ ही अपनी महरूमी और अपने अमरूद की बेचारगी का एहसास सा होने लगता।
ये अमरूद की फसल थी और हमारे आंगन में खड़ा पेड़ कच्चे पक्के अमरूदों से लदा हुआ था, मगर सिर्फ गिलहरी कभी कभी अमरूद को कतरती नजर आती। तोतों की किसी डार ने उसको भी अभी तक नहीं नवाजा था, और जो तोतों की डार बुलंदियों पर परवाज करती नजर आती, उसके मुतालिक तो मेरा गुमान था कि बस्ती में खड़ा ये दरख्त उनकी नज़रों में क्या समाएगा। मगर एक सुबह अजब हुआ जब मैं नहा धोकर बरामदे में आकर बैठा तो मुझे एहसास हुआ कि अमरूद का पेड़ आज रोज की तरह साकत और खामोश नहीं है, जैसे उसके अंदर जिंदगी की लहर दौड़ती हुई है। मैं मुतजस्सिस उसके करीब गया। एकदम से शाखों के बीच से बहुत से तोते भर्रा खा के असरे अड़े और शोर मचाते, ये जा और वो जा। मैं देखता रह गया, खुश भी हुआ और थोड़ा अफसरदा भी। खुश ये सोच करके हमारे अमरूद को भी बिलाखिर शर्फ कबूलियत हासिल हो गया। अरे हाँ, सिलखुटिया को तो मैं भूला ही जा रहा था। अच्छा, हमारे यहाँ तो उसे खुटिया ही कहा जाता था। वैसे वो खट बढ़ी या कटफोड़ा अगर हुदहुद कहें तो उसका मर्तबा इतना बुलंद यानी कि इतना ऊंचा हो जाता है कि हजरत सुलेमान और मलिका बिल्किस का हवाला देना लाजिम आ जाता है। मगर मैं इतना ऊंचा उड़ना नहीं चाहता था। मैं तो उस नन्ही सी बरादरी का जिक्र कर रहा हूँ जो एक वक्त में हमारे आंगन में जमा हो गई थी। मगर सिलखुटिया को इस बरादरी से जैसे नफूर हो, ऐसे वक्त में आकर उतरती, यानी कि ऐसे वक्त में आती थी जब चिड़ियाँ, बुलबुलें, गुड़सिलें, गिलहरी सब चुपकर तितर बितर हो जाती। दोपहर को मैं कभी बरामदे में आ निकलता तो क्या देखता हूँ कि सिलखुटिया अकेली चहलकदमी कर रही है, यानी कि चक्कर लगा रही है। मुझे देखा और फिर से उड़ गई। लगता था इसे खुलवत कुछ ज्यादा ही पसंद है। इतनी के कभी जोड़े के साथ नजर नहीं आती। बस जब भी दिखाई दी अकेली ही दिखाई दी। तो ये थी वो छोटी सी बरादरी जो एक वक्त में उस आंगन में इकट्ठी हो गई थी। चाहे तो आप उसे लॉन कह लें। मैंने यहाँ एक क्यारी बनाई थी जिसमें कुछ फूल पौधे लगाए थे, बाकी ढाका वाली घास बिछा दी थी, और अमरूद का दरख्त तो खैर था ही। थोड़ा खाने दाने का भी मैंने इंतज़ाम कर दिया था, एक कूंडा पानी का। अरे परिंदों को और क्या चाहिए। चिड़िया तो ऐसी हिल गई थी कि हर फिरकर यहीं आ जाती। दाना दुनका भी होता तो यहाँ चींची करती रहती। मगर आसमान को जमीन पर ज्यादा चहल पहल अच्छी नहीं लगती। वैसे सच पूछो तो आसमान मुफ्त में बदनाम है। जमीन पर जो भी फसाद बर्पा होता है वो ज्यादातर खुद जमीन वाले ही खड़ा करते हैं, यानी कि जो भी जमीन पर लड़ाई झगड़े होते हैं वो लोग खुद ही करते हैं। यहाँ भी यही हुआ। अरबाब शहर को अचानक ख्याल आया कि आबादी बढ़ गई है और सड़कों पर ट्रैफिक बहुत हो गया है, सो सड़कें चौड़ी होनी चाहिए क्योंकि आबादी बढ़ रही है या बढ़ गई है तो सड़कें चौड़ी होनी चाहिए। जो सड़कें तंग नज़र आईं यानी कि जिनमें भीड़ भाड़ है, छोटे हैं रास्ते
اور وسعت کی طلب دکھائی دی، یعنی کہ انہیں بڑا کرنے کی طلب دکھائی دی، ان میں ہماری سڑک بھی تھی۔ لیجئے بلڈوزر پہنچے، بہت سے مزدور فاوڑوں، کلہاڑیوں جیسے آلات انہی سے لے کر آئے، انہیں اس علاقے پر چڑھائی کرنی ہے۔ درخت کٹنے لگے، درخت یعنی کہ پیڑ کٹنے لگے، سڑک ادھڑنے لگی، دن بھر فاوڑا بجتا، کلہاڑیاں چلتی، اونچے اونچے گھنے درخت دم کے دم میں زمیں بوس ہو گئے، ایک یہاں گرا دوسرا وہاں گرا، درختوں کے گرنے کا شور الگ، کلہاڑیوں کا اور فاوڑوں کے چلنے کا شور الگ، اوپر سے گرد یعنی کہ دھول کا طوفان۔ اس قیامت میں کتنے پرندے گھر سے بے گھر ہو گئے۔ درخت ایک گرتا تھا، پیڑ ایک گرتا تھا، اس کے ساتھ کتنے آشیانے اجڑتے تھے۔ درخت ایک گرتا تھا اور اس کے ساتھ کتنے آشیانے یعنی کہ کتنے گھر اجڑتے تھے۔ پرندے شور مچاتے ہوئے اڑتے، کچھ دیر اسی علاقے میں حواس باختہ چکر لگاتے رہتے، پھر دور نکل جاتے۔ اسی صورت میں اس علاقے سے پرندوں کی ہجرت شروع ہو گئی۔ ہجرت یعنی کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا۔ ہجرت شروع ہو گئی۔ ہمارا آنگن اس قیامت کے اثرات سے کب تک محفوظ رہتا؟ گرد اڑ اڑ کر یہاں بھی آتی تھی، ساتھ میں شور بھی۔ گرد یعنی کہ دھول ہمارے یہاں بھی آتی تھی اور ساتھ میں شور بھی آتا تھا۔ ہمارا جو چھوٹا سا سبزہ زار تھا وہ اچھا خاصا یکزار بن گیا۔ بلبلیں، گڑسلیں، گلہری سب پریشان کہ یہ کیسا آشوب ہے۔ فاختائیں الگ خفا، مگر گلہری سب سے نازک مزاج نکلی، سب سے پہلے یہاں سے اس نے کنارہ کیا۔ گلہری نے سب سے پہلے کنارہ کیا۔ بلبلیں کچھ دن حواس باختہ نظر آئیں، پھر وہ بھی نظروں سے اوجھل ہو گئیں۔ فاختہ کا جو جوڑا یہاں وقت بے وقت آن اترتا تھا وہ بھی غائب ہو گیا۔ سلکھٹیا تو پابندی سے آتی ہی نہیں تھی، اس لیے نہیں کہا جا سکتا کہ اس نے کب آنا موقوف کیا۔ چڑیوں نے البتہ خاصی ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا، وہ کافی دنوں تک اسی اپنے پرانے دستور کے مطابق چیں چیں کرتی نظر آتیں، ریزے چگتیں، پانی کے کنڈے پر تھوڑی دیر منڈلاتی پھر اڑتیں۔ چڑیوں میں ایسے معاملات میں صبر کا مادہ اس لیے بھی زیادہ ہے کہ وہ تو رہتی ہی ہیں آدمیوں کے درمیان، ان کے اچھے برے جو بھی کام ہوتے ہیں وہ ان کی عادی ہو گئی ہیں۔ مگر صبر کی بھی حد ہوتی ہے۔ سڑکوں کی تعمیر کا کام ختم نہیں ہو پا رہا تھا، درخت کے سائے کٹ چکے تھے، فاوڑا رکنے کا نام نہیں لے رہا تھا، گرد کے بادل دبیز ہوتے چلے جا رہے تھے۔ رفتہ رفتہ یعنی کہ دھیرے دھیرے میں نے محسوس کیا کہ اب چڑیاں بھی صبر کا دامن چھوڑ رہی تھیں۔ میں نے بھی دھیرے دھیرے دیکھا، یہ محسوس کیا کہ اب چڑیاں بھی صبر کا دامن چھوڑ رہی تھی، اب وہ بہت بے چین نظر آتی تھی۔ ان کی چیں چیں میں جو ایک لہک ہوا کرتی تھی وہ اب غائب تھی، تعداد بھی ان کی کم ہو گئی تھی، یعنی کہ ان کی کوانٹٹی، ان کی چڑیوں کی وہ بھی کم ہو گئی تھی۔ پانی کے کنڈے پر بھی اب وہ زیادہ دیر نہیں ٹکتی تھی، پانی کا جو کنڈا بھرا رکھا رہتا تھا اس پر وہ زیادہ دیر نہیں رکتی تھی، اسنان تو کم و بیش موقوف ہی تھا۔ آئیں ریزے چگنے، گھونٹ بھر پانی پیا اور اڑ گئیں، پھر دن بھر نظر نہیں آتی تھی۔ کیسی شاداباد صحبت تھی اور کس طرح برہم ہوئی۔ صبح اب یہاں خاموش گزرتی تھی، چہک مہک غائب، بلبل کے تو دیکھنے کو آنکھیں
तरस गई। लगता था कि इस इलाके ही से सारे परिंदे हिजरत कर गए हैं। तो उन्हें ऐसा लगने लगा कि जैसे इस इलाके से सारे परिंदे हिजरत यानी कि एक जगह से दूसरी जगह चले गए हों। जहाँ वो सब गए वहाँ उस आंगन में उतरने वाले परिंदे भी चले गए। सड़क की तामीर का मामला इस शहर में हमेशा से यही रहा कि काम तो शुरू हो जाता है, यानी कि सड़क का बनने का जब मामला इस शहर में हमेशा से यही रहा, यानी कि हमेशा से यही होता है कि जब काम शुरू हो जाता है तो ख़त्म मुश्किल ही से होता है। अब के भी यही हुआ। तामीर का काम लंबा ही होता चला गया, यानी कि जो काम था कंस्ट्रक्शन का या जो भी बनने का वो लंबा होता चला गया। या अल्लाह, ये सड़क आखिर कब तक बन चलेगी? क्या हमारे आंगन से जब आखिरी चिड़िया भी रुखसत हो जाएगी, जब आखिरी चिड़िया भी यहाँ से चली जाएगी, उस वक्त तक तैयार होगी? क्या वाकई इस सड़क को आखिरी चिड़िया की रुखसती का इंतज़ार है? और वाकई यही हुआ, और सच में यही हुआ कि तामीर के आखिरी दिनों में, यानी कि जो काम चल रहा था उसके आखिरी दिनों में सचमुच यूं लगता था कि इस नवाह से परिंदे एक एक करके सब रुखसत हो गए हैं। अब तो किसी मुंडेर से कौवे की भी काएं काएं सुनाई नहीं देती थी, और हमारा आंगन या लॉन जो भी कहो बिल्कुल वीरान हो चुका था। वीरान यानी कि जैसे कोई ना रहता हो, बिल्कुल खाली। सड़क की तामीर का काम खुदा खुदा करके तकमील को पहुंचा। जब मैंने बाहर निकलकर सड़क पर नज़र डाली तो पहले तो मैं वाकई दंग रह गया। कितनी वसी व अरीज़ सड़क थी, और वाकई जदीद अहद की शाहराह। फिर मैंने दाएं बाएं नज़र डाली, दिल धक से रह गया। दूर दूर तक कोई दरख्त नज़र नहीं आया। जहाँ तक भी देखा दूर दूर तक कोई पेड़ नज़र नहीं आ रहा था, खंबे ही खंबे नज़र आ रहे थे। ये सड़क अब दरख्तों से खाली और खंबों से मामूर थी। चिड़ियों की आमद अब यकसीर मौकूफ़ थी। फिर भी कुंडे में पानी भरा रखता था, यानी कि चिड़िया आनी अब बंद हो गई थी बिल्कुल, लेकिन कुंडे में जो है वो पानी में भरा रखता था। क्या जाने कब कोई प्यासी चिड़िया उतर आए। उसे यहाँ से प्यासा तो वापस नहीं जाना चाहिए, उसे यहाँ से प्यासा तो वापस नहीं जाना चाहिए। और वाकई सड़क बनने के बाद मुझे लंबा इंतज़ार नहीं करना पड़ा। एक सुबह क्या देखता हूँ कि एक चिड़िया फुर फुर करती आई और कुंडे के किनारे पर बैठकर चोंच को पानी में डुबोया, पानी पिया और उड़ गई। मैंने इत्मीनान का सांस लिया। मैंने तय कर लिया कि ये चिड़िया आज आई है तो अब कल भी आएगी, और अकेली नहीं आएगी। यही हुआ। वो तो बारिश का पहला कतरा साबित हुई। बस फिर चिड़िया आती ही चली गईं। फिर एक सुबह बुलबुलों का एक जोड़ा नमूदार हुआ और चिड़ियों के साथ चुगने में शामिल हो गया। और ज़्यादा दिन नहीं गुजरे थे कि अमरूद की शाख पर 2 गुड़सलें बैठी नजर आईं। अमरूद की शाख पर 2 गुड़सलें बैठी नजर आईं। पूरी तरह जायज़ा लेने के बाद पहले एक गुड़सल नीचे उतरी तो उसके रेज़े चुगने में शामिल हो गई। उसे देखकर दूसरी गुड़सल ने हिम्मत पकड़ी, वो भी नीचे उतर आई। अब मैं कितना खुश था। सब परिंदे एक एक करके वापस आ गए। एक नहीं आई तो गिलहरी नहीं आई, और सिलकुटिया के बारे में क्या कहा जा सकता है। अब तो ये लगता है कि वो माजी कदीम की किसी मुंडेर से या शायद हज़रत सुलेमान के महल की फसील से उड़कर आई थी, वहीं वापस चली गई। और गिलहरी शायद वो भी कहीं दूर से आई थी, शायद लंका के पुल की तामीर के काम से थक कर इधर उधर निकल आई थी और वहीं वापस चली गई होगी। अब देखिए करते हैं लफ्ज़ व मायने। आरास्ता यानी कि सजा हुआ। तरावत नमी, ठंडक या ताजगी। लबरेज पूरा भरा हुआ। लबरेज
پورا بھرا ہوا، اشرا دست گرد و پیش، آس پاس غالب، قوی، زبردست یا مغلوب کرنے والا۔ درہم برہم، منتشر بکھرا ہوا یا تتر بتر، جارحانہ حملہ آورانہ، مطلق بالکل قطعی، سازگار، موافق، صحبت، ساتھ یا سنگت، شتابی جلدی، شتابی جلدی۔ اقلیم ملک، وطن، ماورائی غیر مادی یا تصوراتی۔ ڈار جھنڈ، شرف قبولیت، قبول کرنے کا اعزاز۔ نفور نفرت، نفور نفرت۔ خلوت تنہائی، ارباب شہر، شہر کے لوگ۔ وسعت پھیلاؤ، طالب طلبگار یا خواہش مند۔ زمیں بوس، زمیں پر گرنا۔ حواس باختہ، ہوش اڑنا، ہجرت، ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا یا منتقل کرنا۔ ریگزار، ریت کا میدان یا ریگستان۔ دبیز موٹا۔ موقوف بند، نواح اطراف، نواح اطراف یا آس پاس کا علاقہ۔ تکمیل مکمل یا پورا ہونا۔ وسیع عریض، وسیع و عریض، لمبا چوڑا، نمودار، ظاہر۔ غور کیجیے، اس افسانے میں راوی کے علاوہ باقی کردار چرند پرند ہیں، یعنی کہ اس افسانے میں راوی کے علاوہ چرندوں پرندوں کا اس میں ذکر کیا گیا ہے، اور افسانہ نگار چڑیوں سے لگاؤ، افسانہ نگار جو ہے چڑیوں سے ان کا بہت لگاؤ اور مختلف چڑیوں کی عادات یعنی کہ عادت، غذا کے بارے میں یعنی کہ ان کے کھانے کے بارے میں، پسند و ناپسند، درختوں سے دلچسپی وغیرہ کا تمام واقعات اس طرح زنجیر میں پرو دیے گئے ہیں کہ یہ سب افسانے کا ایک حصہ بن گئے ہیں۔ یہ افسانہ ماحولیات کے بارے میں بتاتا ہے، زندگی اور عادات و اطوار کے بارے میں بھی پوری معلومات فراہم کرتا ہے۔ زندگی، انسانی زندگی چرند و پرند اور نباتات یعنی کہ پیڑ پودے اور پرندے کے وجود کے بغیر ممکن نہیں۔ پیڑ پودے ماحول کے توازن کو برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہیں۔ پیڑ پودے جو ہیں وہ ماحول کے توازن کو برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہیں۔ زیادہ تر پرندوں کی زندگی درختوں اور پودوں پر ہی انحصار ہوتی ہے۔ افسانے میں حضرت سلیمان اور ہدہد کا ذکر آیا ہے۔ ہدہد ایک پرندے کا نام ہے جس نے حضرت سلیمان کو ملکہ بلقیس کی خبر دی تھی، اور ہدہد ہی حضرت سلیمان کا خط ملکہ بلقیس کے پاس لے کر گیا تھا۔ اب دیکھیے، یہ ہے مانوس اجنبی کا خلاصہ۔ مانوس اجنبی ایک سبق ہے جس میں مصنف نے جدید دور کی زندگی کی ایک اہم حقیقت بیان کی ہے۔ مانوس اجنبی ایک سبق ہے جس میں مصنف یعنی کہ جس میں رائٹر نے جدید یعنی کہ نئے دور کی زندگی کی ایک اہم حقیقت بیان کی ہے۔ اس سبق میں بتایا گیا ہے کہ آج کے زمانے میں لوگ ایک دوسرے کے بہت قریب ہوتے ہوئے بھی دل سے دور ہو گئے ہیں۔ موبائل فون، انٹرنیٹ اور مصروف زندگی کی وجہ سے انسان اپنے گھر والوں، رشتہ داروں اور دوستوں کو وقت نہیں دے پاتا۔ اسی لیے اپنے بھی اجنبی محسوس ہونے لگتے ہیں۔ آج کے زمانے میں یعنی کہ آج کے دور میں لوگ ایک دوسرے کے بہت قریب یعنی کہ گھر میں رہتے ہوئے بھی دل سے دور ہو گئے ہیں، کیونکہ موبائل فون، انٹرنیٹ اتنے ان کی مصروف زندگی ہو گئی ہے۔ بچے بڑے سبھی کی زندگی اتنی مصروف ہو گئی ہے کہ جس کی وجہ سے انسان اپنے گھر والوں، گھر میں رہتے ہوئے بھی وہ ایک دوسرے کے اجنبی ہو رہے ہیں۔ رشتہ داروں، اپنے گھر والوں، رشتہ داروں اور دوستوں کو بھی وقت نہیں دے پاتا، کیونکہ موبائل فونز، انٹرنیٹ میں اتنا مصروف ہو گیا ہے انسان۔ اسی لیے اپنے بھی اجنبی محسوس ہونے لگتے ہیں۔ مصنف اس بات پر زور دیتا ہے کہ مصنف یعنی کہ رائٹر اس بات پر زور دیتا ہے کہ ہمیں اپنے رشتوں کی قدر کرنی چاہیے۔ ہمیں اپنے رشتوں کی قدر کرنی چاہیے، ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارنا چاہیے۔ ہمیں ایک دوسرے کی قدر کرنا چاہیے اور ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے
ہمیں وقت گزارنا چاہیے، ہمدردی اور احترام سے پیش آنا چاہیے تاکہ ہمارے تعلقات مضبوط رہیں، تاکہ ہمارے رشتے جو ہیں، اب گھر میں لوگ کیا کرتے ہیں، موبائل اتنا چلا رہے ہیں، چاہے کسی کو کچھ بھی ہو رہا ہے گھر میں، اتنا مطلب کوئی دیکھتا نہیں ہے۔ تو اس میں رائٹر نے کیا کہا ہے، اس بات پر زور دیا ہے کہ رشتوں کی قدر کریں اور ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزاریں، محبت، ہمدردی اور احترام سے پیش آئیں تاکہ جو ہمارے تعلقات ہیں، ہمارے رشتے ہیں، وہ آپس میں کیا ہیں، مضبوط رہیں، اور معاشرے میں یعنی کہ ہمارے چاروں طرف جہاں ہم رہ رہے ہیں، ہمارے آس پاس ہمارا جو انوائرمنٹ وہ اچھا بنے، محبت اور بھائی چارہ قائم ہو آپس میں۔ اب دیکھیے مرکزی خیال، مانوس اجنبی کا مرکزی خیال جدید زندگی کی، یعنی کہ اب جو یہ دور چل رہا ہے، یہ نئی زندگی کی جو مصروفیات اور ٹیکنالوجی نے انسان کے درمیان فاصلے بڑھا دیے ہیں، یعنی کہ فاصلے یعنی کہ دوریاں بڑھا دی ہیں، کس نے؟ ٹیکنالوجی نے۔ اس لیے ہمیں اپنے رشتوں کو محبت، خلوص اور وقت دے کر مضبوط بنانا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ موبائل فون، انٹرنیٹس بھی چلا رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ جو ہے اپنے گھر میں، اپنے رشتہ داروں میں جو ہے محبت سے پیش آئیں اور ان کو وقت دینا چاہیے۔ جدید زندگی کی مصروفیات سب کچھ ہوتے ہوئے بھی حساب سے یوز کریں، اور انسان کے درمیان فاصلے بڑھا دیتے ہیں کیا؟ ٹیکنالوجی۔ اس لیے ہمیں اپنے رشتوں کو محبت، خلوص اور وقت دے کر کیا کرنا چاہیے؟ مضبوط بنانا چاہیے۔ اب ہے کوشچن، سوچئے اور بتائیے چڑیوں کی صبح دھرم برہم کیوں ہو جاتی تھی؟ نیکسٹ ہے بلندی میں اڑتے ہوئے پرندے دوسری دنیا کی مخلوق کیوں نظر آتے ہیں؟ نیکسٹ ہے امرود کے پیڑ کو شرف قبولیت بخشنے سے کیا مراد ہے؟ نیکسٹ ہے آبادی بڑھنے اور نئے شہروں کے بسنے سے ماحولیات کو کیا نقصان پہنچ رہا ہے؟ چڑیوں کی صبح دھرم برہم کیوں ہو جاتی تھی؟ تو آنسر ہے چڑیوں کی صبح دھرم برہم اس لیے ہو جاتی تھی کہ جیسے ہی کوئی خطرہ نظر آتا مثلاً جیسے کہ شکاری یا بلی نمودار ہوتی یا کسی پرندے کو خطرے کا احساس ہوتا تو سب چڑیاں اپنی جان بچانے کے لیے گھبرا کر ادھر ادھر اڑ جاتی، جس سے صبح منتشر ہو جاتی تھی۔ نیکسٹ کوشچن ہے ہمارا، بلندی میں اڑتے ہوئے پرندے دوسری دنیا کی مخلوق کیوں نظر آتے ہیں؟ تو آنسر ہے بلندی میں اڑتے ہوئے پرندے دوسری دنیا کی مخلوق اس لیے نظر آتے ہیں کہ وہ آسمان کی وسعتوں میں بہت اونچا اڑ رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ زمین سے الگ، پراسرار اور غیر معمولی دکھائی دیتے ہیں۔ نیکسٹ سوال ہے ہمارا، امرود کے پیڑ کو شوق قبولیت بخشنے سے کیا مراد ہے؟ جواب، امرود کے پیڑ کو شرف قبولیت بخشنے سے مراد یہ ہے کہ پرندوں نے امرود کے درخت کو اپنا پسندیدہ ٹھکانہ بنا لیا، اس پر آ کر بیٹھنے لگے اور اسے قبول کر لیا، جس سے اس درخت کی کیا ہے اہمیت اور عزت بڑھ گئی۔ نیکسٹ سوال ہے ہمارا، آبادی بڑھنے اور نئے شہروں کے بسنے سے ماحولیات کو کیا نقصان پہنچ رہا ہے؟ جواب، آبادی بڑھنے اور نئے شہر کے بسنے سے درختوں کی کٹائی، جنگلات کی کمی، فضائی اور آبی آلودگی میں اضافہ، قدرتی ماحول کی تباہی اور پرندوں اور اس کے علاوہ اور بھی جانوروں کے مسکن یعنی کہ جانوروں کے جو رہنے کی جگہیں ہیں وہ ختم ہو رہے ہیں، جس سے ماحولیات کو شدید بہت زیادہ نقصان پہنچ رہا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے ہمارا، پڑھیے، سمجھیے اور لکھیے۔ جب ہم کسی چیز کا نام لیتے ہیں تو ہمارے ذہن میں اس سے متعلق کئی الفاظ آتے ہیں۔ مثال کے طور پر قوس قزح کا نام آتے ہی بارش، بادل، بجلی، سورج، 7 رنگ، چمک، دھنک وغیرہ الفاظ ہمارے ذہن میں آتے ہیں۔
अपने दोस्तों के साथ गुफ्तगू कीजिए, यानी कि अपने दोस्तों, अपने फ्रेंड्स के साथ गुफ्तगू यानी कि बातचीत कीजिए और हर लफ्ज़ के आगे उसके मुताल्लिक़, यानी कि एक लफ्ज़ जैसे ये है तो इसके मुताल्लिक़ हमें 5 अल्फाज बनाने हैं। मदो जज़र, यानी कि इससे मुताल्लिक़ ये 5 अल्फाज हैं। समुंदर, लहरें, साहिल, पानी, किश्ती। समुंदर, लहरें, साहिल यानी कि किनारा, पानी और कश्ती। गुलो गुलजार, फूल, बाग, खुशबू, बहार, हरियाली। आमद और रफ्त, आमद, रवानगी, सफ़र, आना जाना। खेत खलियान, फसल, किसान, हरियाली, अनाज, बेल, बूटे। चश्मे हैरां, ताज्जुब, आँख, नज़ारा और हैरत। आपको मालूम है कि मुहावरा अल्फाज का वो मजमुआ है जो फ़ाल पर ख़त्म होता है और अपने लग़वी मायने के बजाय दूसरे मायने में इस्तेमाल किया जाता है। अपने लग़वी मायने के बजाय वो दूसरे मायने में इस्तेमाल किया जाता है। मसलन यानी कि एग्ज़ाम्पल है बगले झाँकना, हाथों के तोते उड़ना। इसी तरह ज़रबुल मिस्ल या कहावत वो फ़क़रा, जुमला या कौल होता है जिसे बात में ज़ोर पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बात में उससे क्या है, ज़ोर पैदा हो जाती है। कहावत के पीछे कोई वाक़या या कहानी ज़रूर होती है। कहावत के पीछे कोई वाक़या यानी कि ये छोटी सी होती है कहावत, लेकिन इसके पीछे कोई वाक़या या कहानी ज़रूर होती है। मसलन यानी कि जैसे कि जैसी करनी वैसी भरनी, इससे तो आप समझ ही गए होंगे इंसान का कितनी लंबी बात होगी। और कह देते हैं लोग जैसी करनी वैसी भरनी, तो इसके पीछे कोई किस्सा या कहानी या बात होती है। अब आगे देखिए, आसमान से गिरा खजूर में अटका। अफसाने को दोबारा पढ़िए और मुहावरे और ज़रबुल मिसाल को तलाश करके नीचे लिखिए। देखिए मुहावरे हैं, बगले झाँकना, हाथों के तोते उड़ना, दम बखुद रह जाना, 3-5 करना और खाक छानना। बगले झाँकना, शर्मिंदा होना, हाथों के तोते उड़ना, ज़्यादा हैरान होना, 3-5 करना, तकरार या बहाना बताना, खाक छानना, दर भटकना या दर बदर भटकना या मारा मारा फिरना। ज़रबुल मिस्ल, जैसी करनी वैसी भरनी, जैसा करोगे वैसा ही फल मिलेगा। आसमान से गिरा खजूर में अटका, एक मुसीबत से निकलकर दूसरी मुसीबत में फंसना। अंधा क्या चाहे 2 आंखें, मन चाहे मुरादें पूरी होना। नेक्स्ट है नाच न जाने आंगन टेढ़ा, अपनी कमज़ोरी छुपाने के लिए दूसरे के काम में नुक्स निकालना। अक्सर हम लिखते वक्त ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं जो तहरीर को दिलचस्प और पुरअसर बनाते हैं, जैसे दाना, दुनका, लपक, झपक, तितर बितर, लहक चहक। इनमें बाज़ मुरक्कब अल्फाज हैं, मुरक्कब यानी कि मिले जुले अल्फाज हैं, और बाज़ ताबे महमल हैं। जब दोनों अल्फाज बामायने हों उन्हें मुरक्कब लफ्ज़ कहते हैं, जैसे लहक चहक, लपक झपक वगैरह। लेकिन जब दूसरा अल्फाज बामायने ना हो लेकिन पहले लफ्ज़ की शिद्दत में इजाफा करता हो तो उसे ताबे महमल कहते हैं। जैसे रोटी वोटी, रोटी क्या है, लफ्ज़ है और इसके मायने हैं, लेकिन वोटी का कोई मीन्स नहीं निकलता, लेकिन लोग कह देते हैं रोटी वोटी। तो ये क्या है हमारा, रोटी वोटी, यही हमारा महमल है। पानी वानी वगैरह। अपने दोस्तों की मदद से मुरक्कब और ताबे महमल अल्फाज मालूम करके लिखिए और उन्हें जुमलों में भी इस्तेमाल कीजिए। खाना वाना, पानी वानी, झूठ मूठ, चाय वाय, सचमुच, ऐसे बोल देते हैं। तो खाना वाना, क्या मेहमानों ने खाना वाना खा लिया। नेक्स्ट है पानी वानी, थोड़ा पानी वानी ले आओ। झूठ मूठ, बच्चे झूठ मूठ में रोने लगते थे। चाय वाय, अरे भाई चाय वाय ले आओ। सचमुच, सचमुच आज बहुत सर्दी हो रही है। जुमलों को गौर से पढ़िए। फिर तो गिलहरी को चाट लग गई मुझे चाट पसंद है। देखिए यहाँ पे भी चाट है और यहाँ पे भी चाट है।
لفظ ایک ہے لیکن معنی کیا ہیں اس کے الگ الگ ہیں۔ پھر تو گلہری کو چاٹ لگ گئی، چاٹ یعنی کہ ایک لت سی لگ گئی، وہ روز گلہری کیونکہ آنے لگی تھی۔ اور مجھے چاٹ پسند ہے، چاٹ یعنی کہ کسی بھی فروٹ چاٹ کہہ دو یا اور بھی طرح کی چاٹ ہوتی ہیں کہ مجھے چاٹ پسند ہے۔ تو ان جملوں میں خط کشیدہ لفظ چاٹ الگ الگ معنوں میں استعمال ہوا ہے۔ لفظ ایک ہے لیکن معنی اس کے کیا ہیں؟ الگ الگ ہیں۔ تو اس سے زبان کی وسعت ظاہر ہوتی ہے۔ اسی طرح 5 الفاظ معلوم کر کے لکھیے جو الگ الگ اپنی کیفیتوں میں استعمال کیے جاتے ہوں۔ ہار، شکست، ہار مانے شکست، کیوں کہ فوج میں لوگ ہار گئے، ایسے بھی لکھ سکتے ہیں آپ۔ ہار اور گلے کا دیکھیے زیور، وہ بھی ایک طریقے کا ہار ہے۔ تو ہار کے یہ کیا ہو گئے؟ 2 مینس، ورڈ ایک ہے لیکن ان کے مینس جو ہیں وہ الگ الگ ہو گئے۔ تو ہار، شکست، آج ہم میچ ہار گئے ہیں۔ ہار یعنی کہ زیور، لڑکی نے ایک خوبصورت ہار پہن رکھا ہے۔ سونا، سونا ایک دھاتو ہے یا دھات بول دیجیے آپ۔ آج کل سونے کے دام آسمان چھو رہے ہیں، یا آج کل سونے کے ریٹ کیا ہیں؟ بہت ہائی فائی ہو رہے ہیں، جو کہ ہر کوئی انسان نہیں خرید سکتا۔ سونا یعنی کہ آرام کرنا، رات کو جلدی ہمیں سونا چاہیے، رات کو جلدی ہمیں سونا یعنی کہ آرام کرنا چاہیے۔ عرض چوڑائی اور عرض گزارش، عرض چوڑائی، کمرے کی چوڑائی بہت زیادہ ہے۔ عرض یعنی کہ عرض گزارش یہ ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس کے علاوہ آپ بہت سے اسی طرح کے الفاظ لکھ سکتے ہیں۔ سبق سے آگے عبارت کو غور سے پڑھیے اور اس کا خلاصہ اپنے الفاظ میں لکھیے۔ عبارت کا کوئی مناسب عنوان بھی تجویز کیجیے۔ قدرت نے دنیا کی ہر چیز کو ضرورت کے اعتبار سے ایک دوسرے سے جوڑ دیا ہے۔ قدرت نے دنیا کی ہر چیز کو ضرورت کے اعتبار سے ایک دوسرے سے جوڑ دیا ہے۔ یہاں ہر ایک چیز دوسری چیز کو کسی نہ کسی طرح متاثر کرتی ہے۔ اس آپسی تعلق کو سمجھنے اور سمجھانے کا نام ماحولیاتی سائنس ہے۔ زمانہ قدیم میں انسان اس تعلق سے نہ صرف بخوبی واقف تھا بلکہ اس کی زندگی ان قدرتی وسائل کے گرد گھومتی تھی۔ وہ پانی کے ذخیروں کے پاس بستیاں قائم کرتا تھا تاکہ قدرتی پانی ان سے حاصل ہوتا رہے۔ جنگلات سے وہ لکڑی، چارہ اور غذا حاصل کرتا تھا۔ زمین وسیع تھی اور آبادیاں کم تھی۔ زمین وسیع یعنی کہ بہت لمبی چوڑی تھی، اور آبادی یعنی کہ لوگ جو تھے وہ بہت کم تھے۔ رفتہ رفتہ یعنی کہ دھیرے دھیرے انسانی آبادی بڑھنے لگی، دھیرے دھیرے انسانوں کی آبادی بڑھنے لگی تو ان وسائل کی بھی مانگ بڑھی، ان پر دباؤ بڑھا اور ان کے لیے آپس میں لڑائیاں شروع ہوئیں۔ کسی ملک کے سرسبز اور زرخیز علاقوں کو حملہ آوروں نے لے لیا تو کسی ملک نے جانوروں اور چراگاہیں دشمن کی نظروں میں آ گئیں۔ طاقتور قومیں اور ممالک، طاقتور جو قوم تھی اور ممالک یعنی کہ دوسرے ملک کے وسائل پر قابض ہو کر انہیں بے دریغ استعمال کرنے لگے۔ صنعتی انقلاب نے انسان کو مشینوں سے روشناس کرایا۔ مشینوں کی مدد سے اگرچہ پیداوار میں زیادہ زبردست اضافہ ہوا، مشینوں کی مدد سے یعنی کہ مشینوں کے ذریعے سے پیداوار میں بہت زیادہ اضافہ ہوا، بہت زیادہ، اور ایسا ضروری بھی تھا کیونکہ بڑھتی ہوئی آبادی کی ضرورتیں بڑھتی جا رہی تھیں، لیکن اضافے نے خام مال کی مانگ بڑھا دی۔ جہاں کاغذ کے کارخانے لگے وہاں جنگلات ختم ہو گئے کیونکہ لکڑی کاغذ بنانے کی نظر ہو گئی۔ یہ اس عبارت کا خلاصہ ہے۔ قدرت نے دنیا کی ہر چیز کو ایک دوسرے سے جوڑ رکھا ہے۔ قدرت نے دنیا کی ہر چیز کو ایک دوسرے سے جوڑ رکھا ہے جسے ماحولیاتی توازن کہتے ہیں۔ قدیم زمانے میں، پرانے زمانے میں انسان فطرت کے قریب تھا
اور اپنی ضروریات قدرتی وسائل سے پوری کرتا تھا۔ اپنی ضرورت پہلے کے لوگ کیا کرتے تھے؟ قدرتی وسائل سے پوری کرتا تھا۔ جنگلات، دریا، زمین، ماحول کو متوازن رکھتے تھے، لیکن آبادی میں اضافے لیکن جیسے جیسے آبادی بڑھتی گئی، صنعتی ترقی اور انسانی سرگرمیوں کی وجہ سے جنگلات کاٹے گئے، آلودگی بڑھی اور ماحولیاتی توازن متاثر ہوا۔ اس لیے ماحول کی حفاظت اور قدرتی وسائل کا دانشمندانہ استعمال ضروری ہے۔